अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान रियाज़ कुरैशी। आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं आईईएस मार्केटिंग के चीफ एग्जीक्यूटिव सैयद अली अकबर किरमानी साहब। आइए हम इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि इस वक्त मुल्तान में प्रॉपर्टी के क्या हालात चल रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर। सर, हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि आईईएस मार्केटिंग कितने अरसे से अपनी सर्विसेज जो हैं वो सार्फिन को फराहम कर रही है और आप मुल्तान की किन सोसाइटीज़ को डील कर रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम 5 साल से इस मुल्तान की मार्केट में अपनी रियल एस्टेट की सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं बेसिकली। और हम उन प्रोजेक्ट्स को डील कर रहे हैं जो कि सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो A+ कैटेगरी में आते हैं, जिनमें NOCs अप्रूव्ड होती हैं, जिनकी डेवलपर हिस्ट्री बहुत अच्छी होती है। हम उन प्रोजेक्ट्स के अंदर डील करते हैं और उन अपने क्लाइंट्स को देते हैं चीज़ें जिनके अंदर किसी तरह की इन्वेस्टमेंट अगर की जाए तो क्लाइंट्स को बाद में कोई टेंशन ना हो और वो चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से डिलीवर हो। जी। अच्छा सर, ये बताएं कि इस वक्त आप मुल्तान के कौन से हॉट प्रोजेक्ट को डील कर रहे हैं, ज़रा हमारे नाज़रीन को बताइएगा। देखें, इस टाइम पे मुल्तान में सबसे अगर हॉट देखा जाए ना तो प्रोजेक्ट वो 2 प्रोजेक्ट हैं जो कि बहुत अच्छे समझे जाते हैं। अगर इसकी हम लोकेशन वाइज देखते हैं तो मुल्तान की सबसे अच्छी लोकेशन और प्राइम लोकेशन इस टाइम पे बोसन रोड है। और बोसन रोड का इस टाइम पे डिलीवर्ड प्रोजेक्ट वो है इस टाइम पे बुर्ज विलास मुल्तान। जी। ठीक है, बुर्ज विलास मुल्तान ऐसा प्रोजेक्ट है जो कि अपनी मिसाल खुद है। इस टाइम पे जितना मर्जी सबसे बड़ा शॉपिंग मॉल बुर्ज विलास मुल्तान में है, सबसे बड़ा सिनेमा बुर्ज विलास मुल्तान में है, सबसे बड़ा हॉस्पिटल बुर्ज विलास मुल्तान में है। हम अपना MZ अपार्टमेंट बुर्ज विलास मुल्तान में इसलिए लॉन्च कर रहे हैं क्योंकि आप देख लें कि जो फैसिलिटीज़ बुर्ज विलास मुल्तान दे रहा है वो पूरे साउथ पंजाब में कहीं भी ऐसी फैसिलिटीज़ नहीं हैं। तो जी। इस वजह से हम अपना प्रोजेक्ट बुर्ज विलास में लॉन्च कर रहे जी। हैं। अच्छा सर, हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि MZ सर्विस अपार्टमेंट बुर्ज विलास मुल्तान को कौन सा ग्रुप लीड कर रहा है? ज़ाहिर है कि आप एक प्रोफेशनल हैं और इस चीज़ को बहुत बखूबी जानते हैं कि आप यकीनन उसी एक ग्रुप के साथ काम करना पसंद करेंगे जो प्रोफेशनल हो और बेहतरीन बिल्डर्स का जो है उसका नाम हो। जी बिल्कुल, आपने बहुत अच्छी बात की। हम सबसे पहले ये चीज़ देखते हैं कि डेवलपर हिस्ट्री क्या है। और डेवलपर हिस्ट्री की बात करें तो शालीमार ग्रुप पूरे पाकिस्तान का सबसे अच्छे ग्रुप्स जो डेवलपर ग्रुप है उन हिस्ट्रियों में देखें तो बहुत बड़ा ग्रुप है जिसने बहुत से प्रोजेक्ट्स किए हैं। अब मुल्तान में हों, लाहौर में हों, इस्लामाबाद में हों, DG खान में हों, इनके प्रोजेक्ट्स का इनका नाम इनकी मार्केट में इनका जो टेस्ट है वो सबको पता है। और इनके बहुत माशाल्लाह बहुत बड़े बड़े होटल्स हैं। और दूसरे नंबर पे इनकी अपनी इंडस्ट्रीज़ में देखें तो इनकी बहुत 3-4 और इंडस्ट्रीज़ हैं। मोटर बाइक इंडस्ट्री में इन लोगों का नाम है, व्हीकल इंडस्ट्री में इन लोगों का नाम है। तो एक बहुत बड़ा नाम है जिनके साथ हम मिलके ये जो प्रोजेक्ट है ये स्टार्ट किया है MZ अपार्टमेंट्स वाला। अच्छा सर, हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि MZ सर्विस अपार्टमेंट के जो तरक्याती काम हैं इस वक्त तक किस हद तक कंप्लीट हो चुके हैं? आपको सुन के बहुत शौक़ होगा कि MZ अपार्टमेंट 1 जो है उसका ग्रे हमने कंप्लीट कर दिया। ठीक है, ग्रे वर्क उसका सारा कंप्लीट हो चुका है विद इन 4 और 5 मंथ के अंदर। ठीक है, और MZ 1 अपार्टमेंट जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह सारा सेल हो चुका है। ठीक है, और MZ 2 अपार्टमेंट जिसका अभी ग्राउंड फ्लोर जो है वो उसका जो फर्स्ट लेंटर है वो डल चुका है। और देखें आप अल्हम्दुलिल्लाह वो पूरा जो फ्लोर वो जो बिल्डिंग है वो सेल हो चुकी है। MZ 3 अपार्टमेंट की तरफ जाते हैं तो MZ 3 अपार्टमेंट जो कि अभी हम इंशाल्लाह स्टार्ट करने लगे हैं विद इन वीक के अंदर, उसमें भी ग्राउंड जो फ्लोर है उसका वो अल्लाह ताला के करम से वो हमने ग्राउंड फ्लोर सारा सेल कर दिया है। लोगों ने हमारे क्वालिटी ऑफ वर्क देख के, हमारा काम के ऊपर पैशनेट देख के अल्हम्दुलिल्लाह हम पे एतमाद किया और इंशाल्लाह वो उसका उन्हें बहुत ज़्यादा जल्द फ़ायदा भी मिलेगा। जी। अच्छा सर, हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि इसका MZ अपार्टमेंट का जो पेमेंट प्लान है वो क्या है और कितने साल का इंस्टॉलमेंट प्लान है और आप डिलीवर कब करेंगे? ये बहुत अच्छा सवाल अमूमन हमसे लोग पूछते हैं। MZ अपार्टमेंट बेसिकली हमने MZ सर्विसेज अपार्टमेंट के नाम से एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया है। इसमें आप इसके नाम के अंदर देखें तो ये सर्विसेज वाला प्रोजेक्ट है। इसमें हमने 2 साल का पेमेंट प्लान लॉन्च किया है, जबकि हम 1 साल के अंदर अपने क्लाइंट को उसके अपार्टमेंट की हैंड ओवर कर देंगे।
فلی فرنشڈ اپارٹمنٹ کی اس کو ہینڈ اوور کر دیں گے. اس میں ہم نے ہر طرح کے امپلائنسز جو بھی فرنیچر لگیں گا, جو بھی چیزیں آئیں گی وہ A+ کیٹیگری کی ہوں گی. اچھا اس میں ایک اور مزے کی چیز یہ ہے کہ ہم 1% رینٹل بھی دے رہے ہیں. جیسے کہ 1 لاکھ روپیہ منتھلی جو ہم سے چیز لیتا ہے وہ منتھلی 1 لاکھ روپیہ رینٹل اس کے اکاؤنٹ میں جائے گا. اگر کوئی خود رہنا چاہے, اپنی فیملی کے ساتھ رہنا چاہے تو بالکل رہ سکتا ہے. اگر کوئی وہ سروسز لینا چاہے ہم سے تو انشاءاللہ وہ 1 لاکھ روپیہ اس کو رینٹل اس کے اکاؤنٹ میں جائے گا, اور یہ اس کے لیے ایک اچھا کمرشل پروجیکٹ بن جائے گا. سید علی اکبر صاحب, ہمارے ناظرین کو یہ بھی گائیڈ کیجیے گا کہ ظاہر ہے کہ آپ بطور ایک مارکیٹنگ کمپنی کو لیڈ کر رہے ہیں اور پچھلے 5 سال سے آپ بہت سارے پروجیکٹ جو ہے وہ صارفین میں متعارف کرا چکے ہیں. اگر کوئی ڈیلر آپ کے ساتھ منسلک ہوتا ہے اور وہ آپ کی جو پروڈکٹ ہے وہ سیل آؤٹ کرتا ہے تو اس کا انسینٹیو کتنا ہوگا, اور ایک جو اپارٹمنٹ ہے 2 بیڈ ہے یا 1 بیڈ ہے اس کی پرائس کیا ہے پلیز؟ دیکھیں جی, ہمارا جو اپارٹمنٹ کے ریٹس ہیں نا, وہ جو گراؤنڈ فلور ہے وہ 15,000 اسکوائر فٹ ہے فرنشڈ اپارٹمنٹ کا, اور جو فرسٹ فلور ہے, سیکنڈ فلور ہے اور تھرڈ فلور ہے وہ ہے 13,000 اسکوائر فٹ. سیکنڈ تھرڈ 13,000 اسکوائر فٹ, اور اوپر چلے جائیں تو پینٹ ہاؤس ہے وہ 16,000 اسکوائر فٹ ہے فرنشڈ اپارٹمنٹ کا. اور ہمارے جتنے بھی لوگ جو ہمارے پراپرٹی کا کام, کنسلٹنسی کا کام کرتے ہیں, ریل اسٹیٹ کا کام کرتے ہیں, اگر وہ ہمارے ساتھ جڑتے ہیں تو ان کے لیے بھی بہت اچھی اپرچونٹی ہے, وہ ہمارے ساتھ جڑیں. اور جو لوگ ہمارے ساتھ, ہمارے بھائی کام کرنا چاہتے ہیں, جس طرح سے بھی ہمارے ساتھ جڑنا چاہتے ہیں, ہمارا ڈیلرشپ اس ٹائم پہ ہم نے MZ کا اوپن کیا ہوا ہے, وہ IES مارکیٹنگ کے پاس آئیں, اس میں ہمارے ساتھ جڑیں, انشاءاللہ ان کو بہت اچھا بینیفٹ ہوگا. جی اچھا سر, آخری سوال ہے, میں نے آپ کا بہت سارا ٹائم لیا ہے, اس کے لیے معذرت. یہ بتائیے گا کہ آپ محفوظ سرمایہ کاری کے لیے ہمارے صارفین کو کیا تجویز دینا پسند کریں گے؟ دیکھیں جی, محفوظ سرمایہ کاری کی بات جہاں پہ آتی ہے نا, تو وہاں پہ دیکھا جاتا ہے کہ ریٹرن آف انویسٹمنٹ کیا ہے. ریٹرن آف انویسٹمنٹ بہت بڑی چیلنجنگ ہے اس ملک کے اندر. آپ کسی بھی A+ کیٹیگری کی جگہ پہ 5 مرلے کا گھر لیتے ہیں تو 1,90,00,000 روپے کے 80 لاکھ روپے, 1,90,00,000 روپے کا آپ کو 5 مرلے کا گھر ملتان میں ملتا ہے. جی اگر اس کے رینٹل کی بات کریں تو اس کا رینٹل آتا ہے 50,000, 60,000, میکسیمم 70,000. اپریسیشن بھی اتنی زیادہ نہیں ہے, اور وہ جو 1,80,90,00,000 روپے آپ نے باؤنڈ کیا ہے اس کی جو انکم ہے, وہ جو ریٹرن آف انویسٹمنٹ ہے وہ بہت کم ہے. اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے, ہم نے اپنے ایکسپیرینس کو مد نظر رکھتے ہوئے تو ہم نے ایک کمرشل پروجیکٹ, جو کہ ہر بندوں کے لیے کمرشل بہت مشکل ہے کہ ہر بندہ جو ہے نا وہ پرچیز کر سکے یا ہر بندہ اس میں سے فائدہ اٹھا سکے. اسی لیے ہم نے ایک بڑے ویژن کے ساتھ, شالیمار گروپ نے ایک بڑے ویژن کے ساتھ یہ پروجیکٹ لانچ کیا ہے کہ جس میں ہر بندے, اگر کوئی ایک بندہ ہمارے پاس ایک 1 بیڈ اپارٹمنٹ لیتا ہے جو 1,05,07,00,000 روپے کا ہے, اس کو 1 لاکھ روپیہ اس کا رینٹل, 1 کروڑ کے پیچھے 1 لاکھ روپیہ رینٹل اس کے پاس آتا ہے. اگر وہ کوئی تھوڑا زیادہ انہینس کرتا ہے, جتنی بھی اماؤنٹ دیتا ہے اس کا 1% اس کو رینٹل ملتا ہے. اور اپریسیشن کی بات کریں تو اپریسیشن کمرشل کی آپ دیکھ لیں, کمرشل کی اپریسیشن ہر ریزیڈینشل کے مطابق بہت زیادہ ہوتی ہے, 2x 3x ہوتی ہے. تو اس میں آپ دیکھیں کتنا زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے, ہمارے کلائنٹس کا بھی فائدہ ہو سکتا ہے, اور ایک اچھا رینٹل انکم بھی آ سکتا ہے. اور سیکیورٹی کی بات کریں تو ایک بہت بڑا گروپ ہے, اور ایک دوسری بات کریں تو جس جگہ پہ ہے وہ بہت ویل نون پروجیکٹ ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ کسی ایسی لوکیشن پہ بنا دیا ہے جہاں پہ کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی, ہر طرح کی فیسلٹی ہے. تو اسی وجہ سے لوگوں کو اس چیز کا خاص خیال رکھنا چاہیے کہ جہاں پہ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں تو اس کا ریٹرن آف انویسٹمنٹ کیا ہے. تو اس چیز کو دیکھتے ہوئے میں یہ کہوں گا کہ ہمارے کلائنٹس کو, ہمارے جتنے بھی صارفین جو ہمیں دیکھ رہے ہیں, کہ اگر وہ ہمارے ساتھ جڑتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کو جو بینیفٹ ہوگا وہ کسی اور جگہ پہ انویسٹمنٹ کر کے نہیں ہوگا. تو جی یہ میرا ناظرین, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بچ ولاز جنوبی پنجاب کا ایک بہترین رہائشی منصوبہ ہے جہاں جنوبی پنجاب کی ایک اپر کلاس جو ہے وہ رہائش پذیر ہے. ناظرین, اسی سلسلے میں IES مارکیٹنگ گروپ جو ہے وہاں پہ بچ ولاز میں
ایم زی اپارٹمنٹ لانچ کیے ہیں. اگر آپ لوگ ایم زی اپارٹمنٹ خریدنا چاہتے ہیں یا اس کے متعلق کوئی انفارمیشن لینا چاہتے ہیں تو ہمارا نمبر جو ہے وہ اسکرین پر دیا گیا ہے, آپ ان سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں. ناظرین, اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان ریاض قریشی اور ہمارے مہمان سید علی اکبر کرمانی کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ زندگی باقی, ملاقات باقی. پاکستان زندہ باد.